बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त सऊदी अरब और फ्रांस एक दूसरे के आमने सामने हो चुके हैं और दोनों के दरमियान शदीद तल्खियाँ इस वक्त अरूज पर हैं। उसकी वजह यह है कि आज से तकरीबन 4 साल पहले पेरिस में एक म्यूज़ियम की जानिब से एक पेंटिंग लियोनार्डो डी विंची, जो कि इटली का एक पेंटर था जिसने मोना लीजा की पेंटिंग ड्रॉ करके पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की, उसकी एक पेंटिंग थी जिसके बारे में ये कहा गया कि ये लियोनार्डो डी विंची ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की एक उन्होंने तस्वीर बनाई है, ख़याली तस्वीर है या उनकी पेंटिंग है, आप कुछ भी कह सकते हैं, यानी जीसस की उन्होंने एक पेंटिंग बनाई। अब ये एक ख़याली तस्वीर थी, लेकिन इस पर पूरी दुनिया की निगाहें टिकी हुई थी। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अब जब इसकी बिडिंग शुरू हुई तो सारी दुनिया ये मनाजिर जो आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं इनको देख रही थी, ये मनाजिर कि ये क्या चीज़ है। अब यहाँ पर बिडिंग शुरू होती है $150 मिलियन, फिर उसके बाद बढ़ते ये $300 मिलियन यहाँ तक पहुंच गई। और सूरत हाल ये हुई कि एक साइड से जो इसकी बिडिंग करे थे वो मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से भेजी गई टीम थी। इंटरनेशनल सतह पर हर मीडिया ने इसको कहा गया मोहम्मद बिन सलमान ने पेंटिंग खरीदी। कहा गया कि असल में बायर तो थे कि प्रिंस बदर बिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन फरहान अल सऊद, लेकिन असल में उनके पीछे थे मोहम्मद बिन सलमान, और मोहम्मद बिन सलमान ने इनको भेजा और उनको कोई तजर्बा नहीं था कि वो हिस्ट्री उन्होंने नहीं पढ़ी हुई थी, ना उनको कुछ पता था कि आर्ट कलेक्टर क्या होता है, किस तरह पेंटिंग ली जाती है। ये वो उन्होंने अपनी टीम आगे भेजी। अब ये जब बिडिंग हो रही है तो वो बार बार फ़ोन करके उनसे पीछे पूछ रहे हैं कि ये हो गया बताएं अब क्या करना है, ये हो गया बताएं क्या करना है। तो इस सूरत हाल के अंदर होते होते दुनिया की महंगी तरीन पेंटिंग बिकी $450 मिलियन में। जी हाँ, ये पाकिस्तानी तकरीबन 80 अरब रुपए बनते हैं। आप सोच लीजिए 80 अरब रुपए का मतलब है 8,000 करोड़ रुपए, 80 अरब रुपया। और ये 80 अरब रुपए में खरीदी गई और दुनिया की महंगी तरीन पेंटिंग थी। हमेशा से क्राउन प्रिंस का नाम इसके साथ जुड़ता रहा, जबकि रॉयल फैमिली ने डिनाई किया कि मोहम्मद बिन सलमान ने नहीं खरीदी। कहते रहे पूरी दुनिया के अंदर कि हमारे इससे ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन मीडिया बजिद रहा, दुनिया भर के मीडिया ने कहा ये मोहम्मद बिन सलमान ने ही खरीदी है। अब सूरत हाल ये पैदा होती है कि बाद में जब इसका भांडा फूटा तो पता ये चला एक शख्स ने इसको अमेरिका से ख़रीदा था $1,175 में, यानी आप सोच लीजिए 2 लाख रुपए में एक शख्स ने इसको ख़रीदा था 2005 में न्यूयॉर्क से। और उसके बाद ये बिकती फिर एक दफ़ा इसको एक रशियन को बेचा $127.5 मिलियन में 2 साल बाद। इसको पहली मर्तबा 2011 में लंदन की नेशनल गैलरी में रखा गया। तो आप सोच लें कि तकरीबन 2013 तक इसकी कीमत इतनी हो चुकी थी, लेकिन 2017 में मोहम्मद बिन सलमान के नाम से मंसूब किया जाता रहा कि उन्होंने $450 मिलियन का खरीदा। अब सबसे ज़्यादा अजीबोगरीब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि आज कुछ सालों बाद उसी वक्त मीडिया के अंदर खबरें आना शुरू हो गई कि ये पेंटिंग असल में जाली है, लियोनार्डो डी विंची ने ये पेंटिंग नहीं बनाई थी। अब म्यूज़ियम की जानिब से ये बात सामने आई है कि लियोनार्डो डी विंची ने ये ओरिजिनल पेंटिंग नहीं बनाई, असल में बिकी है उनके नाम से। उन्होंने कहा कि उन्होंने इसको गाइड किया था या किसी ने उनसे थोड़ी सी हेल्प लेकर खुद बनाई थी, और बाद में ये नाम पता चला गया, ना इसकी लोकेशन का पता है ना कुछ पता है, और किसी को नहीं पता कि हो सकता है किसी ने आम किसी घर में बनाई हो, या किसी के बारे में कोई चीज़ कंफर्म नहीं है, क्योंकि इसको पहले न्यूयॉर्क से लिया था और होते होते ये कहाँ तक आ गए। सूरत हाल ये पैदा हुई कि अब पूरी दुनिया के अंदर जब आज म्यूज़ियम की जानिब से कंफर्म कर दिया गया कि ये लियोनार्डो डी विंची की पेंटिंग नहीं है, तो पूरी दुनिया के अंदर हंगामा इस वक्त मचा हुआ है कि मोहम्मद बिन सलमान को 1 लाख रुपए वाली पेंटिंग 8,000 करोड़ रुपए में बेच दी गई और उनको बेवकूफ़ बनाया गया, और उनको बहुत ज़्यादा पूरी दुनिया में इस वक्त तनकीद का सामना करना पड़ रहा है कि उन्होंने इतनी महंगी पेंटिंग खरीदी।
اب اس صورتحال کے اندر کنفرم نہیں ہو پایا کہ آیا یہ اوریجنل تھی یا کچھ تھی، لیکن جب اس پینٹنگ کو بیچ دیا گیا، اصل میں یہ ان کا خاص طور پر سٹائل ہوتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر یہ مسلمانوں کو بناتے ہیں بے وقوف، ان کو بتاتے ہیں کہ تم لوگ بڑے پڑھے لکھے بن کے دکھاؤ۔ دیکھیے محمد بن سلمان کا ویژن ہے 2030، پوری دنیا کے میڈیا نے کہا کہ وہ صرف دنیا کو اس ویژن کے تحت کہ میں دیکھیے ان پینٹنگز میں، ان چیزوں میں بہت زیادہ مہارت حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں عام طرح کا مسلمان نہیں ہوں، جیسا کہ اکثر کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب کے اندر بہت زیادہ اسلام ہے یا وہاں پر انتہا پسندی بہت زیادہ ہے۔ ایکچولی سعودی عرب کے اندر بہت کم اسلام ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اسلام تب ہوتا ہے جب وہاں پر اسلامک قانون نافذ ہوتا ہے، تو وہاں پر اسلامک قانون 0.1% بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کسی بھی ملک کے اندر صرف 5% بھی اسلامک قانون نافذ کر دے تو اتنی برکت آ جاتی ہے کہ اس ملک کے اندر کرائم ریٹ 0/0 ہو جاتے ہیں۔ تو آپ سوچ لیجیے اتنی برکت ہو تو آپ 100% نافذ کر دیں تو اس کے بعد کیا حال ہوتا ہے۔ اب افغانستان کی مثال لے لیں، اب وہاں پر جو کرائم ریٹ گرا ہے، دیکھیے حملے 2-4 ہوتے ہیں وہ ایک الگ ہے، جو کرائم ریٹ گرا بھی انہوں نے اسلام کا نظام نافذ نہیں کیا کیونکہ معیشت خراب ہے، اس کو بہتر کریں۔ لیکن یہ چیز ہوئی ہے کہ افغانستان جیسے ملک کے اندر جہاں پر اتنی وارداتیں اور کوئی محفوظ نہیں تھا، آج وہاں پر یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا وہاں جاتا ہے، لوگ جاتے ہیں، وہاں پر کرائم ریٹ بالکل 0 ہو چکا ہے، یعنی آپ کہیں بھی جا رہے ہیں آپ کو کوئی لوٹ نہیں سکتا۔ تو اس صورتحال کے اندر یہ برکت ہوتی۔ اب محمد بن سلمان کا ویژن تھا 2030، اس کے مطابق انہوں نے دنیا کو بتایا کہ دیکھیے ہمارا رجحان اس طرف ہم خریدتے ہیں، یہ وہ آلریڈی ڈینائی بھی کرتے رہے لیکن میڈیا کہتا رہا کہ انہوں نے خریدی۔ اب آپ سوچیں کہ 8,000 کروڑ روپے کی آپ پینٹنگ جو 1 لاکھ یا 2 لاکھ روپے کی خریدی گئی ہو کہ کیا ویلیو ہوگی۔ محمد بن سلمان شدید ناراض ہے فرانس سے کہ یہ سارے کا سارا معاملہ ہوا ہے۔ ظاہر سی بات ہے پوری دنیا کے اندر سعودی عرب کی بے عزتی ہوئی ہے اور ان پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں کہ آپ دیکھیے آپ کو بے وقوف بنا دیا گیا۔ دیکھیے کہیں نہ کہیں آپ کو ان چیزوں کے اندر یاد رکھیے گا یہ مسلمانوں کو ہمیشہ لوٹتے ہیں۔ مثال کے طور پر مسلمانوں کو کہتے ہیں جی تم پر حملہ ہوگا، تم فلانے ہتھیار لے لو، تم یہ لے لو وہ لے لو، اور دوسری جانب سے مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے بھی یہ خود آگے ہوتے ہیں۔ تو اس صورتحال کے اندر پوری دنیا میں ایک مذاق بن کر معاملہ رہ گیا ہے کہ محمد بن سلمان اس وقت فالو کر رہے ہیں کہ انہوں نے دبئی کو بیٹ کرنا ہے۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ پوری دنیا کا جو انٹرنیشنل میٹنگ ہب ہے وہ دبئی کی بجائے سعودی عرب ہو، اور وہ اس کے لیے دن رات ایک کر رہے ہیں، وہ جتنا ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد ایک بات یاد رکھیے گا، آگے جو انکم کا لیول ہے، مثال کے طور پر اس وقت تیل کی جو قیمتیں بڑھی ہیں وہ اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے قیمتیں کم نہیں کرنی، یعنی ہم نے دیکھیے سعودی عرب کے پاس اس وقت کیپیسٹی ہے کہ وہ سب سے زیادہ سپلائی دے سکتا ہے۔ ارجنٹ بیسس کے اوپر آپ اگر سپلائی زیادہ دے دیں اور باقی بھی کچھ مل کر دے دیں تو تیل کی قیمتیں گر جائیں گی، لیکن وہ نہ ایران کو کوئی آگے آنے دے رہا ہے کہ ایران کے آنے سے اوور سپلائی ہو جائے گی، اور نہ ہی وہ پروڈکشن زیادہ کرنے کو اس وقت تیار ہے۔ کی وجہ یہ ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نئے طرز پر جا رہے ہیں، ہماری آلریڈی تیل کی انکم نہیں ہے، ہم ریکوری نہیں کر پائے، ملک کے حالات خراب ہے، جو انکم ہمارے پاس پہلے بچی ہوئی تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ سو ہمیں ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہے کیونکہ ہم 2030 ویژن کی جانب بڑھے ہیں اور ہمارے معاملات بالکل بھی سیٹل نہیں ہوتے ہوئے نظر آ رہے کیونکہ ہمارے خرچے زیادہ ہیں اور ہماری انکم اس وقت کم ہے۔ سو لہٰذا اس صورتحال میں یہ تمام پینٹنگ سے لے کر چیزیں، یہ 2030 کا جو ویژن ہے وہ اس کی جانب ایک قدم تھا۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔